अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा व मा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह। अम्मा बाद। दारुश गज़ुल फिक्री और ऐसे अतमंदन परान वसाइलुल गज़विल फिक्री। तो हमने बताया कि ये जो दुश्मन है ये हमारे खिलाफ कुछ वसाइल जो इसके मुअस्सर तरीन हथियार होते हैं, ख़तरनाक हथियार होते हैं, उनको हमारे खिलाफ इस्तेमाल करते हैं। तो हम बात कर रहे थे कि सियासत का मैदान और यथ मज ऐसी कथ करी जमहूरियत डेमोक्रेसी की। आखिर ये डेमोक्रेसी है क्या? क्यों अमेरिका पूरी दुनिया में इतने पैसे खर्च करके इस डेमोक्रेसी को लागू करना चाहता है? या जो अक़वाम मुत्तहिदा का असल मंशूर है कि पूरी दुनिया में डेमोक्रेसी जमहूरियत का बोलबाला हो, नाफिज हो, एप्लीकेबल हो, क्यों? तो रात के रिस्क चीज़ अमिक जिक्र आज हम बताएंगे आपको। ये जो जमहूरियत है ना, इसके पिलर्स क्या है, किन असूलों पे ये मबनी है, इसकी बुनियादें क्या है। जमहूरियत के बुनियादी तौर पर असल दो उसूल है, ये आप याद रखेंगे। क्या क्या? एक कि सॉवरेंटी जिसको हम कहते हैं, जो सियादत, जो क़ियादत, जो हाकिमियत, या हम कहेंगे बालफाज दीगर मुकम्मल इख्तियार। ठीक, मुकम्मल इख्तियार, हुक्म साजिर करने का इख्तियार किसको है, ये पहला उसूल है। दूसरा है फिर कुछ हकूक़ और कुछ आज़ादियाँ, यानी जिनको हम कहते हैं राइट्स, ठीक, या फ्रीडम्स। इन दो उसूलों पे असल जमहूरियत मबनी है। तो हम थोड़ा सा इसको समझेंगे। ये जो पहला उसूल है ना कि सियादत, हाकिमियत, सवरेंटी, मुतलकुल अनान या मुकम्मल इख्तियार किसको है? हाकिम कौन है जिसके हर मामले में हुक्म साजिर होगा, ये हक किसको है? तो आपको मालूम है इस एतबार से ये जो जमहूरियत है ना, इसकी दो शिकें हैं। हाँ, दो आर्टिकल्स है, हम कहेंगे दो टायर्स है। वो क्या क्या है? एक है कानून साजी जिसको हम कहते हैं तशरीई या लेजिस्लेटिव पावर, यानी लेजिस्लेशन, ये कानून बनाने का इख्तियार किसके पास है? कौन कानून बनाएगा जिसके मुताबिक फिर ज़िंदगी गुजारी जाएगी, एक ये है। और दूसरी बात, जब तनफीज़ की बात आती है, कानून नाफिज करने वाला हाकिम कौन होगा, यानी पहला ये है कि कौन सा कानून बनेगा, फिर दूसरा ये है कि कौन बनाएगा, हाकिम कौन होगा, ये तशरीही मकाम किसका है। ठीक, तो ये जो पहला है कि कानून साजी या तशरीही या लेजिस्लेटिव पावर, वो कहते हैं कि मुतलकन इट बिलोंग्स टू पीपल, क्योंकि हमने कल भी बताया जो जमहूरियत की तारीफ की जाती है वो क्या है? गवर्नमेंट ऑफ द पीपल, फॉर द पीपल, बाय द पीपल, यही है ना। तो यहाँ पे इख्तियार किसको है? लोगों को। और लोगों में से किसको इख्तियार है? जो अक्सरियत में हो, जो अक्सरियत चाहेगी, अक्सरियत के यानी जो अवाम होगी उनकी राय मुकद्दस होती है, वही हक रखते हैं। तो जिस राय पर अक्सरियत इत्तिफाक करेगी वही हक का मयार माना जाएगा। ठीक, तो फिर यहाँ पे अक्ल जो है ना, कानून के एतबार से अक्ल को प्रियॉरिटी हासिल है। अक्ल सिर्फ एक मज़दर है, यहाँ कोई ला यानी कोई दीन, कोई वही, कोई मजहब, कोई पैगंबर नहीं, बल्कि यहाँ कानून बनाने के लिए, कवानीन के बनाने का अकेला मज़दर क्या है? वो है अक्ल। तो अब डायरेक्ट तो लोग नहीं बनाएंगे ना, सारे लोग तो कानून नहीं बनाएंगे, फिर क्या करते हैं? फिर इसके लिए इंतखाबात होते हैं। ये ना कशीर में उनके माहौल गर्म, तो फिर इलेक्शंस होते हैं। इलेक्शन के ज़रिए से लोग अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को चुनते हैं। तिम रिप्रेजेंटेटिव्स वातन को पार्लियामेंटस में, और वहाँ पार्लियामेंट में वो फिर क्या करते हैं? कानून बनाते हैं। तो असल कहा जाता है कि ये अवाम ने ही बनाए, ये जो मेजॉरिटी, जो अक्सरियत जिसको चुनेगी वही तो मेंबर बनेगा ना। तो असल में कहते हैं कि ये अवाम की ही हुकूमत है, अवाम के ज़रिए ही, और अवाम ही इसमें कानून साज होती है। ठीक, और इसमें दूसरी बात जो बड़ा अहम नुक्ता ये है, ये जो इंतखाबात है ना, इस इंतखाबात में, इन इलेक्शंस में मुल्क के तमाम अवाम यकसा सियासी हक रखते हैं।
یعنی اس میں یہ نہیں دیکھا جائے گا کہ کون کتنا صالح ہے، کون کتنا بڑا دیندار ہے، کون کتنا کہ کیا کہیں گے ہم دانا ہے، ہاں، یا کوئی انٹلیکچوئل ہے، کوئی تھنکر ہے، یا اس اعتبار سے کوئی ذہین ہے۔ یہاں چاہے کوئی گبی ٹائپ کا انسان ہوگا، چاہے کوئی بالکل بیوقوف ٹائپ کا انسان ہوگا، اس کا بھی ایک ووٹ ہوگا۔ اگر یہاں سے کوئی عالم ہوگا، بڑا سے بڑا عالم، یا بڑا سا بڑا کوئی انٹلیکچوئل یا تھنکر، اس کا بھی کتنا ووٹ ہوگا؟ ایک تو ایک بات ہے۔ دوسری بات، یہاں مرد اور زن میں کوئی فرق نہیں، یہاں مرد کے لیے بھی وہی ووٹ ہے، یا ایک عورت کے لیے بھی وہی ووٹ ہے۔ اسی طرح سے یہاں کوئی اخلاقی طور جو بگڑا ہوا ہے، مثال کوئی شرابی ہوگا، ٹھیک ہے، کوئی چرسی ہوگا، ٹھیک ہے، یا اسی طرح سے کوئی بدکاری کرنے والا شخص اخلاقی طور جو باخت ہوگا نا، اس کا بھی وہی ووٹ ہے، اور جو صالح سے صالح ترین انسان ہوگا اس کا بھی وہی ووٹ ہے۔ اس میں کوئی یعنی فرق نہیں ہے، چاہے ایک سائڈ سے رشوت خور ہو، ایک سائڈ سے قاتل ہو، ایک سائڈ سے چور ہو، ان کے بھی وہی حق ہے، اور دوسری سائڈ سے اگر علماء ہے، تھنکرز ہے، انٹلیکچوئلز ہے، ذہین ترین لوگ ہیں، با اخلاق افراد ہے، صالح افراد ہے، ان کا بھی وہی ووٹ ہوتا ہے، ٹھیک۔ اچھا، کبھی کبھار یہ اختلاف بھی کرتے ہیں، کیونکہ میجارٹی ہے نا، میجارٹی کو پاور ہے، یہ اوور تھرون بھی کر سکتے ہیں، کیونکہ 5 سال تک تقریباً بہت سارے ملکوں میں اسی طرح کا ایک سسٹم ہے، پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ میں 5 سال تک یہ حکومت چلے گی۔ 5 سال کے بعد عوام کو اگر لگا کہ ہمارا یہ نمائندہ ہے، اس نے ہماری جو رائے ہے اس کا احترام کیا اور ہمارے حقوق ہم کو دیے، ٹھیک ہے، یعنی اس پہ اترا ہے، تو اس اعتبار سے وہ آگے بھی اس کو چلا سکتی ہے، مزید اس کو الیکٹ کر سکتی ہے، یا اگر چاہے گی تو کسی دوسرے کو بھی الیکٹ کر سکتے ہیں۔ اچھا، اب اس کا جو دوسرا ٹائر بڑا اہم ہے، ایک تو یہ ہے کہ حاکمیت، یہاں حاکم کون ہے؟ اب لوگ، لیکن ڈائریکٹ لوگ نہیں، لوگ اپنی نمائندوں کو چنتے، ریپرزنٹیٹیوز کو چنتے، وہی ریپرزنٹیٹیو پھر پارلیمنٹ میں جاتے ہیں، وہاں وہ قانون بنا جو کیبنٹ ہوتی ہے، پھر اس قانون کو لاگو کیا جاتا ہے۔ گو اس سے پتہ چلا کہ اتن کا وہی سن تعلق، سو قانون بنہ کن مذہبس مطابق، سو قانون بنہ کن رسالتس مطابق، سو قانون بنہ اسلامس مطابق، سو بنہ یہ زن لک آسن یہ عقل ونان یہ گھس، اور بیٚیہِ آسہِ میجارٹی، تتہِ چھُ قانون کت پٲٹھۍ پاس گژھان 2/3 میجارٹی سے، یہی ہوتا ہے نا، یعنی انہوں نے کوئی قانون لانا ہے تو وہ بل پیش کرتے ہیں، پھر جو پارلیمنٹ ممبرز ہے اس میں سے 2/3 2/3 میجارٹی جس کو ہم کہتے ہیں، جس کو وہ ووٹ کرے گی قانون بن جائے گا، چاہے وہ پھر غلط پہ ہی جمع ہو جائے، وہ پھر اللہ بچائے، جیسے انہوں نے کیا، پھر آگے میں بتاؤں گا وہ ساری چیزیں، انہوں نے ہوموسیکچولیٹی کو یعنی اس کو بھی لیگل کیا، اسی طرح سے لیسبینز کو بھی لیگل، ان کو لیگل یہ چیزیں ملی، ہر ایک چیزیں جو برائی ہے وہ لیگلز ہوئی۔ اور دوسری بات جو جمہوریت کے بنیادی ٹائر میں سے ہے، بنیادی اصول میں ہے، وہ ہے کچھ حقوق اور کچھ آزادیاں، یہ کچھ انسان کو رائٹس دیتے ہیں، پھر رائٹس کی اقسام ہے، کچھ فنڈامنٹلز ہے اور کچھ عام رائٹس ہے، اور آزادی ہے، کچھ فریڈمز ہے، اس پہ ہم بات کریں گے۔ اچھا، جمہوریت میں جو کیا کہتے ہیں اس کے کچھ آزادیاں ہیں نا، ان کا ہم تھوڑا سا تعارف دیں گے۔ سب سے پہلے آپ کو جمہوری ملک میں عقیدے کی آزادی ہے۔ کیا مطلب؟ یعنی انسان کسی بھی عقیدے پر ایمان رکھ سکتا ہے، اس پہ کوئی عقیدہ، کوئی مذہب، ٹھیک ہے، کوئی ریلیجن تھرسٹ نہیں کیا جائے گا۔ جو بھی، اگر یہ مسلمان رہنا چاہتا ہے رہے، اگر یہ مسلمان سے عیسائی بننا چاہتا ہے بنے، یا عیسائی سے کوئی ہندو بننا چاہتا تو بنے، یا مسلمان سے کوئی ہندو بننا چاہتے تو بنے، تو اس میں کوئی قباحت نہیں ہے، نہ اس پہ کوئی حکومت پابندی عائد کرے گی۔ یعنی کوئی مرتد بھی ہوگا نا تو پوچھنے والا کوئی نہیں ہوگا، کوئی انکار کرنے والا نہیں، کیونکہ عقیدے کی آزادی ہے۔ آپ چاہے ایتھسٹ ہی بنے، آپ چاہے خدا بیزار ہی بنے، دین بیزار ہی بنے، اس پہ بھی جمہوریت آپ کو کچھ نہیں کہے گی۔ کیوں؟ کیونکہ جمہوریت کا بنیادی قاعدہ یہی ہے کہ آپ کو یہ آزادی فراہم کرتی ہے، اور اس آزادی میں آپ کے مذہب کی بھی آزادی ہے، آپ کے دین کی بھی آزادی ہے، آپ کے عقیدے کی بھی آزادی، آپ جو رائے رکھنا چاہتے ہیں، آپ جو فکر رکھنا چاہتے ہیں، آپ جو نظریہ رکھنا چاہتے ہیں، آپ رکھ سکتے ہیں۔ مسئلہ ہو سمجھ؟ تو یہاں نظریے کی آزادی ہے، یہاں عقیدے کی آزادی ہے، یہاں کسی بھی قانون کے تحت آپ اپنی رائے دے سکتے ہیں، یہاں کوئی بھی رائے دے سکتے ہیں، اس میں آپ کو حکومت نہ ٹوکے گی نہ انکار کرے گی۔ دوسری بات، کچھ شخصی آزادیاں ہیں، یعنی ایک انسان کی جو پرسنل، جو ہم کہیں گے پرسنل لبرٹیز، تو وہ چیزیں ہیں، وہ اس کے ذات کے ساتھ، یعنی اپنے ذات کے ساتھ کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ مثال کے طور پہ اگر کوئی عورت اپنا جسم بیچتی ہے، ٹھیک، اس کے بعد پیسہ کماتی ہے، ہم اسلامکلی یا ہم مذہباً یا ہم اخلاقاً کہتے ہیں کہ یہ بڑا گناؤنا جرم ہے، یہ جسم بیچتی ہے اور پھر کماتی ہے، لیکن جمہوریت میں اس کا یہ کام صحیح ہے۔ کیوں؟ کیونکہ کوئی بھی اپنی ذات کے ساتھ کچھ بھی کام کرے، اس میں کوئی مسئلہ ہے،
बल्कि ये जो प्रोस्टिट्यूशन सेंटर्स होते हैं ना, इनको लाइसेंस भी प्रोवाइड कौन करती है? हुकूमत ही करती है। और इनका वर्जन भी मैंने पिछली मरतबा आपको बताया। इनका नैरेटिव क्या होता है? कहते हैं कि जिस तरह आप किसी दुकानदार के पास कोई कस्टमर जाता है, उसको पैसे देकर अपना वो जो प्रोडक्ट या कोई चीज़ लेना चाहता है ले सकता है, इसी तरह से हमारा जिस्म, हमारा ये भी एक प्रोडक्ट है। हमारे पास कस्टमर्स आते हैं, लिहाजा हमारी मर्जी है हम अपने जिस्म के साथ क्या करें। कोई हम जिन्स परस्त बनना चाहते हैं, होमोसेक्सुअल, इस पर हुक्म नहीं टोकेगी। कोई लेस्बियन बनना चाहता है, कोई गे बनना चाहता है, कोई बिल्कुल क्या कहते हैं जैसे आज हो रहा है, अब तो एबॉर्शन की जाती है, मेल टू फीमेल, फीमेल टू मेल, ट्रांसजेंडर या इस तरह की जो दीगर ये चीज़ें हो रही है, इसमें भी आपको हुकूमत नहीं रोकेगी, इसकी भी आज़ादी है। और इसी तरह से आपको फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड थॉट, जिसको हम कहते हैं इजहार ख्याल, ठीक, या तबलीग की आज़ादी। आप कोई भी चीज़ क्या कहते हैं इसको, अब कोई भी नज़रिया, कोई भी राय रख सकते हैं। जैसे अल्लाह के रसूल अलैहि सल्लम का आपने कार्टून बनाना है, आप बना सकते हैं, नाउज़ुबिल्लाह, आज़ादी है आपको, जमहूरियत आज़ादी देती है आपको। आप किसी दिन को मजाक बनाना चाहते हैं, बना सकते हैं, क्योंकि आपकी आज़ादी है, आपके फ्रीडम ऑफ थॉट एंड एक्सप्रेशन है, आप कुछ भी कर सकते हैं इस फ्रीडम ऑफ थॉट एंड। हाँ, अलबत्ता ये फ्रीडम ऑफ थॉट एंड एक्सप्रेशन हुकूमत के खिलाफ नहीं होनी चाहिए, ठीक है, या जमहूरी निज़ाम के खिलाफ नहीं होनी चाहिए, फिर आपकी वो फ्रीडम ऑफ थॉट उसको रोकी जाएगी। हाँ, आप किसी भी मज़हब के मुतालिक इस्तेज़ा करें, मजाक उड़ाए, बड़ी शख्सियत के मुतालिक मजाक उड़ाए, तो इसमें कोई मसला है। जैसे हुआ साहिब का महीने में यहाँ पे हमारे असहाबे रसूल अलैहि सलाम की मजाक, यानी उनका मजाक उड़ाया गया, तो कुछ नहीं किया हुकूमत ने, बल्कि सपोर्ट किया उनका। हाँ, आप हुकूमत के खिलाफ कुछ नहीं कह सकते। इसी तरह से आपको रिहाइश का हक देता है ये जमहूरियत। इसमें अगर कोई काफिर चाहेगा ना, मिसाल के तौर पे वो कहेगा मुझे मक्का में रहना है, खाने काबा के पास, जमहूरियत नहीं रोक सकती। यानी उसके पास पैसे है और वहाँ मुमकिन है उसके लिए रहना, तो नहीं रोक सकती। क्यों? क्योंकि आपको रिहाइश का हक है, आप जहाँ चाहे वहाँ रह सकते, इसमें आपको कोई रोक टोक। हालांकि इस्लामी के लिए क्या है, कोई भी काफिर हरमैन में दाखिल नहीं हो सकता। इसी तरह से मिल्कियत का हक, जिसको हम कहते हैं प्राइवेट, यानी राइट ऑफ ओनरशिप, या हम कहेंगे राइट टू हैविंग प्राइवेट प्रॉपर्टी, यानी आप किसी भी तरीके से अपनी निजी दौलत कमाना चाहेंगे, इसमें कोई रोक टोक। मसला हो समझ। मिसाल के तौर पे आप कोई शराब का दुकान यहाँ डालना चाहते हैं और फिर शराब बेचकर आप पैसा कमाएंगे, हुकूमत कुछ नहीं करेगी, आज़ादी है आपकी। आप कोई प्रोस्टिट्यूशन सेंटर डालेंगे, वहाँ पे असमतगिरी होगी, वहाँ पे जिस्मों को भेजा जाएगा, आपको पैसे मिलेंगे, कोई मसला नहीं, इसमें कोई मसला नहीं है। आप मसला समझ। तो ये आपको मिल्कियत का हक दे दे, वेदर आप हलाल तरीके से कमाओ, वेदर आप हराम तरीके से कमाओ, वेदर आप गैम्बलिंग से कमाओ, वेदर आप कोई शराब बेच कर ये चीज़ें कमाओ, इसमें भी आपको हुकूमत नहीं रोकेगी, नहीं टोकेगी। और इसी तरह से कोई भी पेशा आप इख्तियार कर सकते, जैसे अभी हमने कहा, कोई औरत अपना जिस्म बेचेगी, कोई मसला नहीं, ये आज़ादी है, अपने जिस्म के साथ जो करेगी। या कोई और पेशा जो हराम पे मबनी, कैटेगोरिकली हराम पे मबनी हो, हुकूमत उसको नहीं रोकेगी। जैसे हम देखते हैं सिगरेट की फैक्ट्रियाँ है, तंबाकू की फैक्ट्रियाँ है, हराम करदा उमूर शराब की फैक्ट्रियाँ है, इसी तरह से जो चरस वगैरह होता है उसकी फैक्ट्रियाँ है, हुकूमत नहीं टोक सकती, क्योंकि यहाँ हलाल और हराम का तस्वुर नहीं है। और इसी तरह से इक्वालिटी, इक्वालिटी का माना क्या है, मर्द और जन, मर्द और औरत ये यकसा हुकूक रखते हैं। यकसा माने क्या है? यकसा माने ये है जिस तरह एक मर्द है उसी तरह एक औरत है। अगर मर्द मिसाल के तौर पे मेंबर बन सकता है, औरत भी बन सकती है। अगर मर्द प्राइम मिनिस्टर बन सकता है, चीफ मिनिस्टर बन सकता है, औरत भी बन सकती है। अगर मर्द किसी जगह पे नौकरी कर सकता है, औरत भी कर सकती है। अगर मर्द कोई पेशा इख्तियार करता है, औरत भी कर सकते है, इसमें कोई रोक टोक भी नहीं होगी। यानी ये नहीं कि वो सिनफ नाजुक है, सिनफ नाजुक है यहाँ तस्वुर, या औरत का जो रोल अलग है, नहीं, तो ये बराबर बराबर है। आप मसला समझ। तो ये खतरनाक मसाइल है। बहरहाल तो यहाँ भी बराबरी के हुकूक है, हर एतबार से बराबरी के हुकूक है, शाना बशाना चलने के हुकूक है, ठीक है। और बाज़ाब्ता तौर पर आप तो देखते ही है कि इनके लिए बाज़ाब्ता तौर पर वो बिल्स लाए गए, कानून लाए गए, इनको वो क्या कहते हैं इसको, कानूनी हुकूक दिए गए, सियासी हुकूक दिए गए, बल्कि इनकी अब बराबर बराबर रिप्रेजेंटेशन होने वाली है। पहले शायद 33% पार्लियामेंट में, अब शायद 40 तक इन्होंने पहुंचा दिया, मुमकिन है आगे जाकर 50 करेंगे। या इसी तरह से बाकी आप देख लीजिए जहाँ पे नौकरियाँ वगैरह तो इक्वल है हर एक एतबार से। और इतने पहुँच चुका सान इमन क्या कहते हैं इसको, जमहूरियत में यहाँ सियासी ग्रुप बंदियाँ होती, यहाँ पॉलिटिकल पार्टीज होती है, जो पॉलिटिकल पार्टी अपना अपना मंशूर, कोई पॉलिटिकल पार्टी डायरेक्ट कहेगी कि हम खुदा बेजार है, कोई बात नहीं,
یعنی ہمارا مینیفیسٹو یہ ہے. کوئی پولیٹیکل پارٹی اپنا مینیفیسٹو دے گا اور پھر مختلف سیاسی جماعتیں وجود میں آتی ہے, وہ بھی اپنے طریقے سے پروپیگنڈا کرتی ہے, لوگوں کو ووٹ بٹورتی ہے, مختلف ہیلوں سے مختلف بہانوں سے لوگ ان کو ووٹ دیتے ہیں. کوئی مسئلہ نہیں, آپ کسی ایک پارٹی کو میجارٹی آ گئی تو وہ ان پاور آئے گی, وہ رول کرے گی. اسی طرح سے دینی گروپ بندی بھی یہاں پہ ہوتی ہے. کیا مطلب دینی گروپ بندی سے؟ یہاں یعنی ہر کوئی دین کا اپنا کام, مثال کوئی عیسائی اپنا مشن چلانا چاہے گا, جمہوریت میں کوئی روک ٹوک نہیں ہے. اسی طرح سے کوئی مسلمان اپنا تبلیغ اپنی دعوت کا کام کرنا چاہے گا تو اس میں بھی کوئی روک ٹوک بظاہر. لیکن ہوتا کیا ہے, ہم نے دیکھا جمہوریت میں پیچھے ہر ایک مذہب کی آزادی ہے, لیکن اسلام کو آزادی, اگر اسلام کو آزادی ہوتی تو ڈاکٹر ذاکر نائک کو ہندوستان سے نہیں جانا پڑتا, اس پہ ایلیگیشن لگائے گئے. اسی طرح سے امریکہ میں جو اسلامک سینٹر جن کو بند کرایا گیا, یا ان ملک میں فرانس میں پردے پہ پابند. اگر یہاں آپ کہتے ہیں کہ یہاں فریڈم آف تھاٹ, ایکسپریشن رائٹ, لبرٹی, یہ سارے الفاظ آپ کے ہیں, پھر یہ اسلام کے خلاف کیوں؟ پھر تو آزادی ہونی چاہیے نا. کوئی کیا پہنے گا اس پہ بھی آزادی ہونی چاہیے نا. اگر دیگر غیر مسلم جو ہے نا وہ ننگا چلتے, ان کو آزادی ہے, مسلمان کیوں پردہ نہیں کرے گا؟ لیکن اس پہ بھی پابندی عائد کرتے. تو پتہ چلا تو یہ اصل میں خلاف کس کے ہے؟ صرف مسلمانوں کے, باقی لوگوں کے لیے آزادی ہے. اسی طرح سے مسلمان کہیں پہ تبلیغ یا دعوت کا کام کرنا چاہیں گے نا, مختلف ایلیگیشن اس کو یعنی ایلیگیشن دی جائے گی اور آٹومیٹکلی اس کا وہ دعوت کا کام بند کرایا جائے. بلکہ بہت سارے دائیوں کو بند کیا گیا, بہت سارے دائی اس وقت ایگزائل یعنی ملک بدر کیے گئے, بہت سارے دائی جو یہ کام کرتے تھے ان کو جیلوں میں بند کر دیا گیا. یہ اصل میں ان کا جو حقیقی چہرہ ہے. تو مختصراً آپ یاد رکھیں جمہوریت اور اسلام, کیونکہ آگے میں ایک اور بحث آپ کے ساتھ انشاءاللہ کرو اس طرح پر دکھا, کیا جمہوریت کے ذریعے سے اسلام آئے گا؟ کیونکہ بہت سارے لوگوں کو دھوکہ بھی ہوا. ہمارا جو نیبرنگ کنٹری ہے نا پاکستان, تو وہاں پہ بھی علماء بھی اٹھے, جماعتیں بنائی انہوں نے, پھر کہا کہ جمہوریت کے طریقے سے ہم اسلام لائیں گے. کیا واقعی جمہوریت کے طریقے سے اسلام آ سکتا ہے؟ تو اس پہ الحمدللہ بہت ساری اچھی کتابیں ہیں. عبدالرحمن کیلانی صاحب کی ایک اچھی کتاب ہے خلافت اور جمہوریت, تو انشاءاللہ اس پہ بھی ہم بات کریں گے کیا واقعی جمہوریت کے ذریعے اسلام آئے گا کہ نہیں, یا جمہوریت اسلام کے بالکل خلاف ہے. یا جو ہم نے ابھی تک اصول دیکھے تو اس میں آپ دیکھتے کہ ہر ایک جگہ پہ اسلام کے ساتھ ٹکراتا ہے. اس کو ہم آئندہ دیکھیں گے. سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک.